बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं शुरू करूँगा एक शेर से। राजपूत कबीले के हवाले से। स्वाए अल्लाह के किसी और के आगे, स्वाए अल्लाह के किसी और के आगे सर झुकाना मेरे कबीले का दस्तूर नहीं। स्वाए अल्लाह के किसी और के आगे सर झुकाना मेरे कबीले का दस्तूर नहीं। यही हमारी इब्तदा है, ना हम किसी के आगे झुकते हैं, सिर्फ स्वाए अल्लाह के। थोड़ी देर हुई है, अब एक मीटिंग हुई रजा पैलेस मार्ग की नाडवाड़ा रोड पर, जो कि मेरे भाई राणा मोहम्मद खां तीचक वाले और उनके बड़े भाई राणा मुनीर अहमद खां फौजी साहब, जो कि आजकल इस काम में बहुत ज़्यादा आगे जा चुके हैं और बहुत ज़्यादा काविशें कर रहे हैं। उनका दफ्तर भी वहाँ पर बना हुआ है। तो उन्होंने मुझे दावत दी कि हमने ये कन्वेंशन करवाना है। तो मैंने वो दावत को कबूल किया और हम वहाँ पर गए। उन्होंने हमारा अच्छे तरीके से इस्तकबाल किया। मैं उनका साथी हूँ, उनका भाई हूँ, तो मुझे खुशी हुई कि हम भी एक जगह पर इकट्ठे हुए हैं और आंखों को तकरीबन ठंडक पहुँची उनको देखकर कि हमारे साथ हमारे प्यारे लोग इकट्ठे हुए। तो इस वक्त जो फंक्शन था वो राजपूत कन्वेंशन के हवाले थे साहब। आल राजपूत इंटरनेशनल एसोसिएशन के मतलब था, जिसमें हमने इकट्ठे होना था। तो एक मज़ेदार की बात हो गई कि हमारा एक भाई जो कि डिस्ट्रिक्ट बार का इलेक्शन लड़ रहा था, उसका नाम था राणा मोहम्मद मुनीर शाहद मुनीर मंज। राणा शाहद मुनीर मंज उसका नाम था। अल्लाह ताला ने अब उसको कामयाबी भी दी है। और जनरल सेक्रेटरी थे राणा बाबर खां। दोनों ही राजपूत बरादरी से तल्लक रखते थे। हमारी जितनी काविश थी, कोशिश थी, हमने की, लोगों को जितने भी हमारे वकील जानने वाले थे, हमने उसके बारे में लोगों को घर जाकर भी कहा और लोगों जिस तरीके से भी हमसे उनकी मदद हो सकी हमने उसकी की। उसमें मेरे बड़े भाई, जिनको मैं कभी नहीं भूल सकता, हर जगह पर याद रखता हूँ, वो मेरे दिल में रहते हैं। जो सबसे पेश थे राणा शाहद मुनीर मंज के साथ, वो थे राणा शबीर अहमद मंज साहब, जो कि सुद्दूपुरा से ही तल्लक रखते हैं। राणा शाहद मुनीर साहब भी सुद्दूपुरा से ही तल्लक रखते थे। तो मुझे उन्होंने भी फ़ोन करके कहा कि राणा साहब, अपने भाई शाहद मुनीर की मदद करनी है, जितनी भी हो सके, जो अपने जानने वाले हैं उन सबको कहना है। तो मैंने भी एड़ी चोटी का जोर लगाया और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला की मदद से, हम तो दुआ ही कर सकते थे, अल्लाह ताला की मदद से अल्लाह ताला ने उनको कामयाबी दी। लेकिन जो फंक्शन था, जो कन्वेंशन था, वो उससे पहले था। उसमें उनको भी दावत दी गई, तो वो आए तो ज़रूर, लेट आए तो ज़रूर, लेकिन काफ़ी सारे लोग उनके साथ थे, बरादरी के लोग थे, को और भी थे। तो जब वो आए तो वो 4 चांद लग गए, उस कन्वेंशन को 4 चांद लग गए। और जो हमारी तवक्कात थी उससे भी हम ऊपर चले गए। जब हमने उनको देखा, इस्तकबाल किया, मोहब्बत की, वहाँ पर जो रवायती हक बनता था, वो पगड़ियाँ भी हमें पहनाई गई। उन राणा शाहद मुनीर साहब को भी पगड़ी बनाई गई, तो पगड़ियाँ भी बांधी गई, लोगों ने उनको भी इंजॉय किया। तो उसके बाद राणा मोहम्मद इस्लाम मंज साहब
میں اس کو نہیں بھول سکتا، وہ بھی میرے بھائی ہیں. تو وہ بھی وہاں پر رانا شاہد منیر مانجھ صاحب کے ساتھ وہاں تشریف لائے، اور انہوں نے خوب نعرے بازی بھی کی اور خوب ہلا گلا بھی کیا. اس کے ساتھ ساتھ جو کاوشیں آگے بڑھ کر رہے تھے، وہ سب سے زیادہ کاوشیں تھیں رانا محمد آصف صاحب کی، جو کہ میڈیکل، جس کو ڈاکٹر محمد آصف صاحب کہا جاتا ہے، اور وہ ہومیوپیتھ کے ڈاکٹر ہیں. ان کو اس لیے ڈاکٹر رانا محمد آصف صاحب بھی کہتے ہیں. تو وہ سب سے آگے تھے کاوشوں میں. تو جب جو کنونشن شروع ہوا تو لوگوں نے، جو جس طرح روایتی طور پر کرتے ہیں، لوگوں نے کیا. کھانے کا بھی انتظام تھا، دیر کافی ہو گئی، اور اس پروگرام کو، اس کنونشن کو ہم نے بھرپور طریقے سے انجوائے کیا. اور یہ وہاں پر عہد کیا گیا کہ اگر دوسری برادریاں اکٹھی ہو سکتی ہیں تو کیا ہماری برادری اکٹھی نہیں ہو سکتی؟ ہم اکٹھے نہیں ہو سکتے؟ تو اس وقت عہد کیا گیا کہ ہم ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچنے کی بجائے ایک دوسرے سے محبت کریں گے، ایک دوسرے کا ساتھ دیں گے، اور جس کو میرے اللہ نے عزت دی ہوگی ہم بھی اس کی عزت کریں گے، اس کو اسی مقام پر لے کر جائیں گے. یہ جو ہماری جماعت ہے آل راجپوت انٹرنیشنل ایسوسی ایشن، یہ غیر سیاسی جماعت ہے اور فرقہ واریت کے بغیر جماعت ہے. اس میں نہ کوئی فرقہ واریت ہے، نہ کوئی سیاست ہے. ہم غیر سیاسی لوگ ہیں اور ہم صرف راجپوتوں کو ہی سپورٹ کریں گے، راجپوتوں کے ساتھ ہی چلیں گے. نہ ہم میں کوئی اور برادری شامل ہے، نہ کوئی سیاست شامل ہے، نہ کوئی فرقہ واریت شامل ہے. اور ہم اسی مشن پر ہی کام کرنا ہے کہ ہم میں صرف اتحاد ہو. اگر ہم اتحاد کریں گے تو لوگ ہماری عزت کریں گے. تو میں نے کچھ تجویزات دیں. تو پرسوں کی بات ہے، میرے پاس، میں نے ان کو دعوت دی، رانا محمد خان صاحب اور رانا منیر احمد صاحب، رانا محمد آصف صاحب، اور میرے ایک دوست بھائی تھے رانا اکبر صاحب، میری پہلی دفعہ اس سے ملاقات ہوئی تھی، تو وہ بھی ساتھ آئے. ہم نے یہاں پر بیٹھ کر میٹنگ بھی کی، کچھ ایک دوسرے کو بتایا، انہوں نے مجھے بتایا، میں نے ان کو بتایا. تو اس طرح ہم نے اس کو آگے بڑھانا شروع کر دیا. اسی جگہ پر بیٹھ کر ہم نے، میرے ڈیرے پر بیٹھ کر یہاں پر ہم نے ایک پروگرام بھی بنایا کہ ہم یوم کشمیر 5 فروری کا دن راجپوت اکٹھے ہو کر منائیں گے، جو کہ ایک ہوٹل کا انتظام کیا گیا. اور جو پروگرام ہوگا وہ رانا محمد انعام مانجھ کی زیر صدارت ہوگا، اس کی قیادت میں ہوگا. ہم نے یہ بھی وہاں پر پروگرام کو طے کیا، اور میں ہی اس پروگرام کو انشاءاللہ تعالیٰ گائیڈ بھی کروں گا اور اس کو سنبھالوں گا بھی، اور دوستوں کو اکٹھا بھی کروں گا. انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی پروگرام ہمارا کامیاب ہوگا، اور انشاءاللہ تعالیٰ میڈیا کی کوریج بھی ہوگی. تو میں اس میں یہ بات کہوں گا کہ اگر ہم اسی طرح ہی آگے چلتے رہے، کم از کم ایک لال پور ٹاؤن جو ہے، آریہ لال پور ٹاؤن جس کو نام دیا گیا ہے، ہم اس کو کامیاب کرنے کے بعد پھر اقبال ٹاؤن کی طرف آئیں گے، اور اس کو کامیاب کرنے کے بعد آپ جو ڈویژن اپنی ہماری ٹاؤن بنے ہیں نا، جو ٹاؤن فیصل آباد کے 4، ہم اس کو کور کریں گے. آہستہ آہستہ ہم آگے بڑھیں گے. اور میں نے یہی تجویزیں دی تھیں کہ ہم ایک دوسرے کو کاٹنے کی بجائے ہم ایک دوسرے کے ساتھ محبت سے پیش آئیں، ایک دوسرے سے محبت کے ساتھ چلیں گے تو ہم کا لوگ بھی حیا کریں گے، ہم بھی لوگوں کا حیا کریں گے. تو اس میں ہم نے ایک دوسرے کو محبت بھی کی، بتایا بھی ایک دوسرے کو. تو انہوں نے ایکسیپٹ کیا کہ ہاں رانا صاحب جو ٹھیک ہے آپ کہہ رہے ہیں. تو کچھ موضوعات ایسے ہوتے ہیں جن کو دیکھنا پڑتا ہے.
اور انشاءاللہ تعالی ہم اسی طرح ہی قدم سے قدم ملاکر، اب ہمارے ساتھ ایک بڑا اچھا نام ہے جو ہر وقت راجپوت فلاح بہبود راجپوت میں ہر وقت متحرک رہتے ہیں، ان کا نام ہے رانا نعیم اسلم صاحب، جو کہ سمندری سے ہیں، 40 مربع سے۔ تو وہ ہر وقت ایکٹیو رہتے ہیں، خواہ وہ باتوں سے ہی ہوں یا کسی طرح بھی ہوں، وہ ہر وقت کو میسج آئے، وائس میسج آئے تو اس میں ہر وقت ایکٹیو رہتے ہیں۔ اسی طرح ہی تمام دوست ہمارے اس جو ہم نے بنایا ہے ایک وائس میسج کا اپنا گروپ، اس میں تمام راجپوت جو شامل ہیں وہ ہر وقت شام کو صبح کو سلام کر کے پھر سوتے ہیں ایک دوسرے کو۔ یہ ہمارے لیے بڑی فخر کی بات ہے۔ لیکن وہ باتیں جو پچھلی ہو چکی، جو ہم نے کی، اگر ہم اس کو آگے لے کر جائیں گے تو ہمارا مقام ختم ہو جائے گا۔ اب تو ہماری کوشش ہوگی کہ ہماری آنے والی نسلیں تعلیم حاصل کریں، اور تعلیم کے بغیر ہم ادھورے ہیں۔ اگر ہماری نسلیں آنے والی جو ہیں وہ تعلیم حاصل کریں گی، ہمیں تعلیم کا درس دیں گی، ہمیں سمجھائیں گی، ہمیں کہیں گی کہ نہیں بزرگوں اس طرح نہیں، اس طرح ہے، تعلیم کے ساتھ ہی ہمارا نظام چلے گا، ہمارے بھی افیسر ہوں گے، ہمارے بیٹے بھی آگے چل کر ہمارا نام روشن کریں گے، ہماری تنظیم کا نام روشن کریں گے، ہماری نسل کا نام روشن کریں گے، ہمارے راجپوت فیملیوں کا نام روشن کریں گے۔ تو میں ترجیح ضرور دوں گا اپنے تمام راجپوت بھائیوں کو کہ وہ اپنے بچوں کو تعلیم ضرور حاصل کرائیں، کیونکہ پہلے لوگ ہمارے جو تھے وہ اسی طرح ہی ڈیروں پر بیٹھے رہتے تھے، تو بچے ساتھ بیٹھے رہتے تھے، زمینیں کھلی ہوتی تھیں تو ساری دہڑی وہ حکا جو ہوتا تھا اس کو چلاتے، اور وہ دھرنے والے رکھے ہوئے ہوتے تھے، وہ ساری دہڑی حکا چلتا تھا، لوگ بیٹھے ہوتے تھے، ان کی تعریفیں کرتے تھے، کچھ آگے پیچھے بھی معاملہ چلتا رہتا تھا، تو وہ بچے بھی نہیں پڑھتے تھے، صرف چودھر میں ہی سب کچھ گوا دیا۔ چودھری تو ہم ہیں، اس میں تو کوئی شک نہیں۔ تو اس کے بعد ہم کو تعلیم کی ضرورت ہے۔ جو لوگ تعلیم حاصل کر کے ہم سے آگے نکل چکے ہیں، ہم کو ان سے سبق سیکھنا چاہیے کہ جو وہی ہمارے گاؤں کے لوگ جو ہمیں پیچھے چھوڑ گئے اور خود آگے نکل گئے، وہ کس طرح نکل گئے؟ تعلیم حاصل کر کے۔ ہمیں بھی اپنی آنے والی نسلوں کو تعلیم کی تربیت دینا ہوگی، قرآن کی تعلیم کی تربیت دینا ہوگی، اور سب سے بڑھ کر ہم کو ایک دوسرے سے محبت کرنی ہوگی، متحد ہونا ہوگا۔ محبت ہے تو سب کچھ ہے، اگر محبت نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ اگر ہم ایک دوسرے کو دیکھ کر منافقت کرتے رہے، ایک دوسرے کو دیکھ کر یہ سوچتے رہے یار یہ کیوں اوپر چلا گیا، ہم اس کی ٹانگیں کھینچیں گے، تو یہ کام تو منافقت والا ہے، اس طرح سے ہم کامیاب نہیں ہوں گے۔ جب کوئی دوست آگے بڑھے گا تو اس کو دیکھ کر جب ہم خوش ہوں گے، اس کے لیے دعا کریں گے، پھر ہم بھی اس کے ساتھ ترقی کریں گے۔ یہی ہماری روش ہونی چاہیے، یہی ہمارا کردار ہونا چاہیے۔ منشور تو بہت ہے ہمارے کہ پاکستان میں انجمنیں بنانی ہیں، ایسوسیشن بنانی ہیں، فلاح و بہبود کے کام کرنے ہیں، تو اور بھی بہت ایسے کام ہیں جو کرتے بھی ہیں دوست، بتاتے نہیں، بتانے کی ضرورت نہیں، نیکی کر کے بتانا تو ضروری نہیں ہوتا۔ تو اسی طرح میں بھی کوشش کرتا ہوں، جتنا میں حقیر سا آدمی ہوں، میں اتنی کوشش کرتا ہوں کہ میرے علاقے میں بھی یا کوئی بھی فیملی ہو، تو میں جتنی میری ہمت ہے، میری بساط ہے، میں اس کے مطابق ان کے ساتھ چلتا ہوں۔ یہ میرا اپنا معاملہ ہے یا خدا کا معاملہ ہے، یہ کسی کو مجھے بتانے کی ضرورت نہیں۔ تو طلباء کے لیے ہم نے یہ عہد کیا ہے کہ اگر کوئی غریب راجپوتوں میں سے ہوگا، اگر اس کا بچہ پڑھنا چاہے تو ہم اس کی بھی ذمہ داری لیں گے۔ اگر کوئی خاندان میں غریب اپنی بچی کی شادی کرنا چاہے گا تو ہم اس کو بھی جتنی بھی ہو سکے، اس کے پاس اگر کسی کا چیز کا انتظام نہیں تو ہم جتنی بھی ہو سکے اس کی بھی امداد کریں گے۔ اور جو سہولتیں کسی کو میسر ہوں گی چاہیے، ہم کوشش کریں گے جتنی ہماری اوقات، جتنی ہماری بساط، جتنی ہماری ہمت، جتنی ہماری قیادت، جتنا ہمارا ہمت ہوگی اتنا ہی ہم
इंशाअल्लाह ताला उसकी मदद भी करेंगे और उनको सराहेंगे भी और उनको जतलाएंगे नहीं कि हम ये काम कर रहे हैं, ये नहीं, ये हम नहीं करेंगे। उनका राज भी राज रहेगा ताकि वो हम उसकी तजलील ना करें, उसकी मदद करें। और इंशाअल्लाह ताला हम इसी तरह अपनी तंजीम को, आरिया लैलपुर टाउन इस वक्त चल रही है और मेरे दोस्त राणा मोहम्मद खान साहब और राणा मुनीर अहमद साहब बड़े अच्छे तरीके से चला रहे हैं। मैं उन पर खुश भी हूँ और उनके लिए दुआ वो भी हूँ। लेकिन हमारे सिपा सलार जो हैं उनको भी चाहिए कि हमारी मदद करें। जब कोई भी राजपूत, किसी भी राजपूत को इज्जत मिलती है तो वो दूसरों का भी ख्याल करे और दूसरों को सोचे कि फ़लाँ काम के लिए आए हैं, फ़लाँ काम के लिए, बल्कि उनसे पूछे कि किसी को कहीं पर कोई काम हो तो मेरे पास भेजें। मैंने बहुत से लोग देखे हैं, राजपूत देखे हैं, वो जब राजपूत जाता है ना तो वो अंदर से जल जाते हैं। क्यों यार, उनको तो खुश होना चाहिए। वो खुशी की बजाय अंदर से जलते हैं। पता नहीं ये क्यों ऐसा होता है, क्यों ऐसा हो रहा है। उनको तो खुश होना चाहिए। उनको किसी ज़माने में बुज़ुर्ग होते थे और दूर दूर से उनके दोस्त आते थे, दुनिया कम थी, तो किसी दोस्त का रुका आ जाना, किसी चौधरी को किसी के पास आ जाना, किसी चौधरी ने भेज देना कि फ़लाँ काम है यार, तो किसी के हाथ रुका आ जाना। तो उसको मोहब्बत में इतनी मोहब्बत करते थे वो लोग एक दूसरे से कि वो रुके को पकड़ कर जब देखना तो चूमना कि यार मेरे भाई ने, मेरे दोस्त ने, मेरे बरादरी के भाई ने मुझे रुका भेजा है कि मैंने उसका काम करना है। और वो खुलूसे दिल से, खुलूसे नीयत से उनके काम करते थे। हमको भी वही खलूस और मोहब्बत की ज़रूरत है। हमने बादशाहों से टक्करें ली हैं, हमने कभी किसी को नहीं माना और ना ही मानते हैं। हम जिस बात पर डट जाते हैं कभी पीछे नहीं हटते। हमें मारना चाहा, दुनिया ने मारना चाहा, बहुत से हुक्मरान आए, लेकिन हमें मुका नहीं सके, हमें ख़त्म नहीं कर सके। हम पहले से ज़्यादा ताकत से उभरते हैं जब भी उभरते हैं और इंशाअल्लाह ताला इसी तरह ही उभरते रहेंगे। ये हमारा मिशन भी है और हमारा ईमान भी है। हम अल्लाह के सिवा किसी से नहीं डरते, ना ही डरेंगे। यही हमारा मानतरान है और यही हमारी रैश है और यही हमारा फ़ख्र है कि हम आज एक अहद लेकर चले हैं। हम ना किसी के आगे झुकेंगे, ना किसी के आगे सरेंडर करेंगे, ना किसी के आगे किसी की मिन्नत करेंगे, बल्कि अपने दोस्तों को ऊपर लेकर जाएंगे, मोहब्बत के साथ, प्यार के साथ, मदद के साथ, अपनी अखलाक के साथ। जो अखलाक है वो सब चीज़ों को मात कर देता है। मोहब्बत जो है सब चीज़ों को मात कर देती है। लड़ने से कोई नहीं साथ चलता, मोहब्बत से साथ चलता है जो भी चलता है। हमको चाहिए कि हम एक दूसरे से मोहब्बत करें, प्यार करें और एक दूसरे को साथ लेकर चलें, हाँ वो गरीब हो या अमीर हो, लेकिन खून हमारा हो। तो इसलिए मैं गुजारिश करूँगा अपने भाइयों से, दोस्तों से, राजपूत बरादरी के लोगों से और जो आरिया लैलपुर टाउन के जो मुहाफ़िज़ इस वक्त बैठे हुए हैं, जो आगे बढ़ रहे हैं, तेज़ी से बढ़ रहे हैं, मैं उनको मुबारकबाद भी पेश करता हूँ और उनको ये खराज तहसीन भी पेश करता हूँ कि वो आगे बढ़ रहे हैं और हमें भी बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। हम उनका साथ भी देंगे, उनके साथ चलेंगे भी। अल्लाह हम सब को इसी तरह ही एक दूसरे के साथ चलने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। और मैं शेर के साथ अपने प्रोग्राम को ख़त्म करूँगा। राजपूत फैमिली के बारे में शेर है कि राजपूत नाम है इत्माद का, इज्जत मान और शान का। राजपूत नाम है इत्माद का, इज्जत का, मान का और शान का। मुसीबत में साथ देने वाले सहारे का। दोबारा रिपीट कर दूं, राजपूत नाम है इत्माद का, इज्जत का, मान का और शान का। मुसीबत में साथ देने वाले सहारे का। पाकिस्तान जिंदाबाद,
पाकिस्तान पाइंदाबाद, सदा खुश रहो, खुशियाँ मनाते रहो, अल्लाह ताला आपको तरक्कियाँ दे। राजपूत भाइयों के लिए मुबारकबाद भी देता हूँ, शाहिद मनीर मांझ साहब को मुबारकबाद देता हूँ, सदर बार हो गए हैं। और अपने भाई राणा बाबर खां को मुबारकबाद देता हूँ, वो भी मुंतखब हो गए हैं जनरल सेक्रेटरी पर। और आपके कांधों पर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी भी आ गई है कि आपने राजपूत भाई जो आए, बल्कि कोई भी आए, आपने तो सबको सराहना है, लेकिन ख़ासकर आपके भाई जो राजपूत फैमिली से तलक रखते हैं उनकी मदद भी करनी है और उनका साथ भी देना है, और जहाँ कहीं वो मुसीबत में हो उनको वहाँ से निकालना भी है। ये आज से शाहिद मनीर मांझ साहब को मैं पैगाम दूंगा, राणा बाबर साहब को मैं पैगाम दूंगा, और राणा शबीर मांझ साहब जो पहले ही खिदमत में पेश रहते हैं, मैं उनको भी पैगाम दूंगा कि वो बढ़ चढ़ कर हिस्सा भी लें और हमारे साथ भी चलें। वो हमारा मान भी हैं, त्राण भी हैं। इसीलिए वो राणा मोहम्मद खां साहब, राणा मुनीर अहमद खां साहब, राणा मोहम्मद आसिफ खां साहब, राणा मोहम्मद नईम असलम साहब जो कि समुद्री से हैं, राणा अब्दुल गफ्फार मांझ साहब जो कि SHO साहब हैं, और मैं अपने बेटों को, अपने भाइयों को, सबको खराज तहसीन पेश करता हूँ इसमें हिस्सा लेने का, इसको आगे बढ़ाने का, जो आपने मिशन पर आप निकले हैं। अल्लाह ताला आपको कामयाबियाँ नसीब फरमाए। राजपूत भाइयों को मैं सलाम पेश करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पाकिस्तान जिंदाबाद।